इबादत के मुतल्लिक कुछ समाअत फरमाया था। याद रखिए, हर इंसान पर दुनिया में दो तरह के हुकूक हैं, हुकूकुल्लाह हैं, हुकूकुल इबाद हैं। हुकूकुल्लाह के अंदर नमाज, रोजा, ज़कात, हज वगैरह ये अल्लाह के हक हैं। हुकूकुल इबाद के अंदर जैसे वालिदैन का हक, अपने बहन भाइयों का हक, हमसायों का हक, महल्लेदारों का हक, रिश्तेदारों का हक, गरीबों का हक, मुसाफिरों का हक, यानी काफी सारे हुकूक हैं। लेकिन अल्लाह के हुकूक में सबसे ज्यादा हक नमाज का है और बंदों के हुकूक में सबसे ज्यादा हक वालिदैन का है। वालिदैन के हुकूक अल्लाह ने अपनी इबादत के साथ रखे हैं। कुरान की 3 आयतें मैंने आपके सामने पढ़ी हैं, उन लफ्जों पे गौर कीजिए। वाअबुदुल्लाह, इबादत करो अल्लाह की, वला तुश्रिकू बिही शैअन, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराना, वबिल वालिदैनि इहसाना, वालिदैन से नेकी करना। अल्लाह की इबादत, उसके साथ शरीक नहीं ठहरा। आगे फरमाया वालिदैन से नेकी। दूसरा मकाम, वइज़ अखज़ना मीसाका बनी इसराईला, फरमाया हमने बनी इसराइल से वादा लिया है। किस चीज का? ला ताबुदून इल्लल्लाह, इबादत नहीं करनी तुमने किसी की, इल्लल्लाह, मगर अल्लाह की। बोलिए किसकी? अल्लाह की। अल्लाह की इबादत के बाद वबिल वालिदैनि इहसाना, माँ बाप के साथ एहसान करना है। तीसरी आयत, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याह, फरमाया तेरे रब का ये फैसला है कि इबादत नहीं करनी इल्ला इय्याह, मगर सिर्फ अल्लाह की। वबिल वालिदैनि इहसाना, वालिदैन के साथ नेकी करनी है। अब ये 3 आयतें मैंने आपके सामने पढ़ी है। इन तीनों आयतों पे अगर गौर कर ले आप, अल्लाह ने अपनी इबादत का तज़किरा किया, अपनी हम्दो सना की, अपनी तौसीफ बयान की। अपनी हम्दो सना, अपनी इबादत के बाद रब ने जिस चीज का तज़किरा किया है वो वालिदैन से नेकी। वालिदैन के साथ, बोलिए, वालिदैन के साथ नेकी करनी। तो वालिदैन के साथ नेकी का फायदा इंसान को क्या होगा कि बंदा दुनिया में अपने वालिदैन से नेकी करेगा, अपने वालिदैन को राजी करेगा, 2 जग का मालिक रब भी राजी हो जाएगा। ये मेरी बात नहीं है, हुजूर का फरमान है, सुनिए, बोलिए सुभान अल्लाह। हजरत सैयदना अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, सहाबी रसूल हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आप दे बेटे अब्दुल्लाह इब्न उमर सहाबी रसूल हुजूर दी हदीस पाक नु रिवायत कर रहे हैं। लजपाल आका इमामुल अंबिया, मदीने दे ताजदार, माजाब दे काजल वाले, वदुहा दे चेहरे वाले, वलैल दी जुल्फां वाले, अलम नशरा दे सीने वाले, ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद दी चाल वाले, वमा रमैता इज़ रमैता लाकिन अल्लाह रमा बिशान वाले, यासीन दे शेरिया वाले, हामीम दे कुंडला वाले,
سبحان الذي اسرا بعبده بشار والے قد جاءكم من اللہ نور دی تصویر والے یتیمان حامی غریبان والے لجپال آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا رضا الرب فی رضا الوالدین وسخط الرب فی سخط الوالدین نبیان ایمان دا ارشاد سرکار نے فرمایا جڑا بندہ دنیا پہ رہ کے یہ چاہتا ہے میرا رب راضی ہو جائے فرمایا دنیا تے اپنا ماں تے اپنا باپ راضی کر لے دنیا تو جنہیں ماں باپ راضی کر لیا سمجھ لو انہیں اپنا رب بھی راضی کر لیا فرمایا دنیا تے جنہیں ماں باپ راضی کر لیا انہیں اپنا رب بھی راضی کر لیا وَسُخْطُ الرَّبِّ فِي سُخْطُ الْوَالِدَيْنِ فرمایا جنہیں دنیا تے ماں باپ ناراض کیتے سمجھ لو نے اپنا رب بھی ناراض کر لیا ہے لجپال آقا کریم علیہ السلام دی بارگاہ کے اندر ایک صحابی رسول حاضر خدمت ہوئے سرکار دی بارگاہ کے اندر عرض کرن لگے لجپال آقا دی بارگاہ کے اندر ایک عرض و معروض لے کے حاضر خدمت ہوئے نے سرکار دی بارگاہ کے اندر حاضروں کے جدوں سرکار دی بارگاہ تو سوال کرن لگے میرا وجدان کہندا ہے سرکار دی بارگاہ کے اندر آپ کے عرض کر دے سرکار ایک التجا لے کے آدھے خدمت ہویا سرکار میں پوچھنا جانا رب دی بارگاہ دے اندر سب تو بہترین افضل ترین عمل کیڑا ہے تیرے میرے لجپال آقا کریم علیہ السلام نے صحابی رسول دی گل نو سنیا سرکار نے فرمایا اے میرے صحابی رب دی بارگاہ دے اندر افضل ترین عمل ہے کہ بندہ پہلے وقت دے اندر آکے اپنے رب دی بارگاہ دی اندر نماز ادا کرے پہلے وقت دی اندر مطلب کہ یہ کہ جنوں امام صاحب جماعت کرون لگن دے تکبیر اولا دے نال آکے او نماز پڑھے اے نہیں ویلے دی نماز کویلے دی ٹکراں ہاں جی پھر حضور علیہ السلام دا فرمان ایک میں اور یاد آیا سنو سرکار نے فرمایا جڑا بندہ نماز دے ٹائم گھر دے اندر بیٹھا ہے مسجد چو اذان دی آواز آئی حی علی الصلاۃ او نماز کی طرف حی علی الفلاح او کامیابی دی طرف بندہ کہندا یار کوئی نہیں 20 منٹ رہن دے چلا ہی جانا 10 منٹ گزر گئے صلاۃ ہو گئی گھر بیٹھے بندے نوں پتہ لگ گیا 10 منٹ رہ گئے چلا کوئی نہیں یار یہ بڑا ٹائم چل جانا بیٹھا رہا اتوں تک کہ جماعت کھڑی ہو گئی اور یار کوئی نہیں یہ ٹائم بہت پڑھ لینا اتوں تک کہ جماعت بھی ہو گئی اور یار بڑا ٹائم ہے اتوں تک کہ جناب ٹائم ہی مک گیا حضور نے فرمایا ایسی نماز منافق دی نماز استغفر اللہ جڑا یہی سوچدا کوئی نہیں بڑا ٹائم ایسی فرمایا منافق دی نماز حضرات گرامی پتہ چلیا کہ افضل ترین عمل کیے اول وقت دے اندر نماز ادا کرنا تکبیر اولا دے نال آکے سرکار دی بارگاہ دے اندر صحابی نے پھر دوسرا سوال عرض کیتا تے ساڑے واسطے آسانی کی بولو سبحان اللہ تیرے لجپال میں تیرے میرے لجپال آقا دی بارگاہ دے اندر صحابی نے دوسرا سوال سرکار میں پوچھنا جانا اس تو علاوہ افضل ترین عمل کیڑا ہے تیرے میرے لجپال آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا اے میرے صحابی پہلا افضل ترین عمل ہے کہ بندہ تکبیر اولا دے نال نماز ادا کرے پھر فرمایا افضل ترین عمل ہے کہ بندہ اپنے ماں باپ دی خدمت کرنا اپنے ماں باپ دی
بولو اپنے ماں باپ کی خدمت کرتا رہے، یہ بھی افضل ترین عمل ہے۔ جدو سرکار نے یہ دسیا پتا چل گیا اللہ دے محبوب نے پہلے نماز، پھر اگے والدین، قرآن میں پہلے ہی رب دی عبادت، پھر والدین، جی میں قرآن دا حکم ہے اسی طرح حضور دا حکم ہے۔ پتا چل گیا سرکار نے بھی فرمایا اول ٹائم دی اندر نماز بہترین افضل ترین عمل ہے، فرمایا دوسرا افضل ترین عمل والدین خدمت۔ عاشق بولیا جانا میرے آقا نے فرمایا کر لو خدمت ماں باپ دی، جس نے کعبہ تک نہ ہوئے اور تک لے صورت ماں باپ دی۔ تیرے میرے لگ پالا کا امام الانبیاء مدینے دے تائیدہ مازاؤ دے کاجلوانے محبوب کریم علیہ السلام دا ایک فرمان اور سنو۔ سرکار نے فرمایا جیڑا بندہ جڑی اولاد اپنی ماں یا باپ یا دونوں جو کسی ایک دا یا دونوں دا چیلا صبح صبح نظر پیاری دے نال بڑی خوبصورت نظر دے نال اینا اکھاں دے نال سب تو پہلا صبح صبح اپنی ماں یا باپ دا چہرہ تکے گا، اللہ انہوں مقبول حج دا ثواب ادا کرے گا۔ ہن ویکھو حج دے دن آن والے نے، حج دے دور دی اندر سرکاری طور تے بھی بندہ حج کرن چلا جائے تقریباً 12-14 لاکھ روپیہ لگدا ہے۔ پھر بندے نے اپنی اخراجات روٹی پانی کھانا اوتھے رہنا، اوتھوں بندے نے تحفے تحائف بھی لے کے آنے، سارے معاملات اگر بندہ پاوے 17-18 لاکھ تے بندہ جاندا ہے۔ پھر 1.5 مہینہ اوتھے رہے گا، اپنا کاروبار بھی چھٹے گا، کاروبار دے اندر جڑا منافع ہونا ہے وہ بھی گیا، سارا کچھ کر کرا کے 17-18 لاکھ لاکھ بھی آوے آ کے کوئی بندہ یہ دعویٰ نہیں کر سکتا میں جڑا حج کر کے آیا قبول ہو گیا ہے، لیکن جڑی گل میرے محبوب دے منہ نکل آئی عاشق بولیا جانا تیرے منہ جڑی گل نکلے اور تیرے جڑا تو اشارہ کرے او تقدیر اللہ بڑی شان تیرے میرے لطفات آقا نے فرمایا میرے صحابی جڑا بندہ ایک وری پیار دی گا دینار ماں باپ دا چہرہ تکے مقبول حج دا ثواب ہے، مقبول حج دا ثواب ہے۔ ایک گارنٹی والی گل ہے او جڑا حج ماں باپ دا چہرہ تک کے کرے گا رب دی بارگاہ تے قبول ہوئے گا، وہ رب دی بارگاہ دی اندر قبول ہوئے گا، وہ قبول ہی قبول ہوئے گا۔ سرکار دی بارگاہ دی اندر ایک صحابی نے ہاتھ جوڑے سرکار ایک عرض کرنا جانا، سرکار نے فرمایا دس کی کہنا جانا ہے؟ عرض کیتا حضور صبح تو لے کے شام تک اتنا بڑا دن ہے، سرکار اگر کوئی بندہ ایک وری ماں باپ دا چہرہ پیار تکے گا انہوں مقبول حج دا ثواب ہے، جڑا پورے دن دی اندر 100 مرتبہ پیار تکے سرکار نے فرمایا جڑا رب ایک وری نظر رحمت دیوار میں کھلتے مقبول حج دا ثواب دے سکتا ہے، اور رب 100 نظراتے 100 مقبول حج دا ثواب 100 مقبول حج دا ثواب ہے۔
अता कर सकदा है। हज़रात गिरामी पता चल गया साडे मंगण दे अंदर कमी आ सकदी है, साडे हासिल करन दे अंदर कमी आ सकदी है, मेरे रब दे दीन दे अंदर कमी कोई नहीं। अल्लाह रब्बे कायनात ने मां बाप की खिदमत से, अल्लाह रब्बे कायनात ने देखो कितना बड़ा अजर सवाब अता कर छड़िया है। हज़रात गिरामी पता चल गया लेकिन मेरे लजपाला खा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप दी बारगाह के अंदर साहबे किराम ने जेड़ा भी मसला रखिया है सरकार ने ओदा मसला हल कर छड़िया है। क्योंकि हुजूर दी बारगाह वो बारगाह है जिथे आने वाला रोंदा आंदा है, जांदा हसदा जांदा है, आंदा खाली झोली लेके जांदा भरी झोली लेके। सरकार दी बारगाह के अंदर जेड़ा भी आ जांदा है, जेड़ा मसला लेके आंदा है, मसला हल करा के जांदा है। चुके लजपाल परीता तोड़ दे नहीं मिलके बड़े लजपाल परीता, लजपाल परीता तो नहीं जी बाप दे और छोड़ दे, नहीं जी बाप दे और दे दे नहीं, दरिया लो खाली मोर दे दे, दरिया लो खाली मोर दे दे नहीं, दरिया लो खाली। जड़े खाली ने चुप करके बैठे रहो, जिन्होंने सरकार की बारगाह चो मिलता है वो पड़ेगा दारे सानू ते मिलता है असी इसलिए कहते पे दारे आनो खाली दे दे नहीं खैरात जावा लियो पा दे दे खैरा ते जावारियो। एक मर्तबा दा हुक्म है सरकार तेरे मेरे लजपाला का करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मकामे दौराना थे। सरकार अपने साहबा के अंदर गोश्त तकसीम फरमा रहे ने, सरकार अमल मुबारक फरमा रहे ने। अमल करदियां सरकार की नजर पई दूर दराज एक माई साहबा लाठी टेक दी हौले हौले हुजूर दी बारगाह के अंदर आ रही। लाठी टेक दी हौले हौले हुजूर दी बारगाह के अंदर आ रही है। सरकार ने जो ही नजर पई सरकार ने अपनी जगह छाड़ देती, सरकार अपने मुसल्ले उठे, सरकार अगे गए, माई साहबा का इस्तकबाल किया, सहारा दे के सरकार माई साहबा नूं लेके आए। सरकार ने आके अपनी जगह से माई साहबा नूं बिठाया। साहबा हैरान परेशान, अजीब मामला है। एक कौन माई साहबा जिदे वास्ते नबियां दा इमाम खड़ा हो गया है, जिदे इस्तकबाल वास्ते रसूलां दा सरदार खड़ा है। वो नबी रसूल जिदे वास्ते मस्जिद अक्सा दे अंदर 1,24,40,000 नबी इस्तकबाल वास्ते खड़े ने। आज वो नबी एक माई साहबा वास्ते खड़े हो गए ने। सरकार ने माई साहबा को बिठाया, थोड़ी देर सरगोशी फरमाई, गलबात की थी। थोड़ी देर तो बाद सरकार ने कुछ नजराना भी पेश किया। भाई साहबा टुरन लगिया, सरकार ने सहारा दिता, सहारा दे के सरकार अगे लैके गए। भाई साहबा का इस्तकबाल कर दिया, भाई साहबा नु टोरिया। जदों तक हुजूर दी नजर उस माई साहबा की पैंदी नहीं, सरकार उदों तक खड़े उहदा इस्तकबाल करते रहे। सरकार दी अखां तो
माई साहबा ओ जलोइया सरकार बह गए सरकार बैठे साहबा ने अर्ज किया हुजूर माई साहबा कौन है जिदे वास्ते तुसा अपना जगह भी छड़ी इस्तिकबाल भी किया सहारा भी दिता सरकार ने फरमाया मेरे साहबा तैनू पता नहीं ये मेरी ओ मां है जिन्हें मैनू दूध पिलाया है दूध पिलाने वाली माई ओदा इन्ना हया इन्ना अदब इन्ना इस्तिकबाल ते जेड़ी मां ने सरकार नु पैदा फरमाया है सरकार ने फरमाया मेरे साहबा अगर मैं नमाज़े इशा पढ़ रहा होंदा सूरह फातिहा पढ़ चुकिया होंदा मेरी मां मैनू हजरत अम्मा आमिना आवाज देनी पुत्र मुहम्मद मेरी गल सुन सरकार फरमाउंदे ने मैं रब दी इबादत छड़ के अपनी मां दी बारगाह के अंदर आ जाऊंगा हज़रात गिरामी तवज्जो करो ना जरा दूध पिलाने वाली मां दा इन्ना हया है सुभान अल्लाह हैं ते जेड़ी फिर जम्मण वाली होवे ओदा किन्ना हया बनदा है सरकार दी बारगाह साहबी ने अर्ज किया हुजूर मेरे उत्ते ज्यादा हक कीदा है सरकार ने फरमाया काला उम्मुका तेरी मां दा साहबी ने फिर अर्ज किया सरकार ने फरमाया काला उम्मुका तेरी मां दा साहबी ने तीसरी मर्तबा फिर अर्ज किया हुजूर कीदा सरकार ने फरमाया तेरी मां दा सरकार दी बारगाह साहबी ने चौथी मर्तबा अर्ज किया हुजूर ने फरमाया काला अबू का तेरे बाप मां नु तीन दर्जे दिते ने वजह की सुन लो वजह में चूंकि मां औलाद वास्ते तकलीफां तीन दर्जियां बर्दाश्त करदी पहला दर्जा जदों औलाद बाप दी सुलभ दे अंदरों मां दे शिकम दे अंदर आउंदा है 9 माह तक तकलीफ कौन बर्दाश्त कर दी है सारे बोलो यार 9 माह तो बाद बच्चे की विलादत का वक्त होता है तो तकलीफ कौन बर्दाश्त कर दी है मां फिर तीसरा दर्जा होता है कि जिस वक्त औलाद दुनिया की आ जाए और तो बाद जदों तक औलाद खुद खा पी न सके चल न सके तो ज्यादा ख्याल कौन रख दिए मां किन्ने दर्जे हो गए 3 ते अल्लाह दे महबूब ने भी 3 दर्जे मां को डाल दिए बाप दा मकाम औलाद के सामने ओदा चौथा हक है लेकिन जदों मियां बीवी दी वारी आवे तो पहला बीवी दे ऊपर हक कीदा है खावंद दा हक ये याद रखना औलाद दे सामने ज्यादा हक मां दा है लेकिन बाप नु पीछे नहीं छड़िया हुजूर ने कुरान पढ़ के वेखो ते अल्लाह ने हर मकाम ते वबिल वालिदैन आखिया सरकार दा फरमान पढ़ के वेखो ते हुजूर ने भी वबिल वालिदैन आखिया है यानी मां और बाप दोनों इस वजह से मेरे भाई अल्लाह दी जात ने मां और बाप दोनों